अस्सलामुअलैकुम एवरीवन, कैसे हैं आप लोग। यकीनन अच्छे होंगे और आप सबकी लाइफ अच्छी गुजर रही होगी। आजकल के दौर में जॉब हासिल करना बहुत मुश्किल होता है, लेकिन अगर आप ऑनलाइन देखेंगे तो इंटरनेट पर हज़ारों मौक़े हमारा इंतज़ार कर रहे हैं। हमें बस ये जानने की ज़रूरत है कि हमारे स्किल किस जॉब के लिए ज़्यादा मौजू हैं। चाहे आप स्टूडेंट हों, चाहे आप कोई जॉब कर रहे हों, चाहे आप हाउस वाइफ हों, चाहे आप जो भी कर रहे हों, आप एज ए पार्ट टाइम या फुल टाइम ऑनलाइन जॉब कर सकते हैं। आज मैंने 9 ऐसे जॉब अपॉर्चुनिटीज़ लाए हैं जो हर बंदे के लिए सूटेबल है, स्पेशली अगर वो स्टूडेंट हो तो वो अपनी पढ़ाई के साथ साथ पार्ट टाइम ये जॉब्स कर सकते हैं। इस लिस्ट में मेरा जो फेवरेट है वो है नंबर 4 और नंबर 5। लेकिन स्टूडेंट्स के पास चूँकि स्किल कम होता है तो उनके लिए सबसे आसान जो है वो है नंबर 8 एंड नंबर 9। तो इस कैटेगरी में सबसे पहला नंबर आता है फ्रीलांसिंग का। फ्रीलांसिंग पे बहुत सारे स्किल्स के लिए बहुत सारे जॉब्स मौजूद हैं। अगर आप राइटिंग अच्छी कर सकते हो, वीडियो एडिटिंग कर सकते हो, फ़ोटोग्राफी कर सकते हो, वेब डिज़ाइनिंग, ग्राफिक डिज़ाइनिंग, ट्रांसलेशनल, लोगो डिज़ाइन, जो भी आप कर सकते हो, आपके पास एक स्किल होनी चाहिए। उस स्किल के हिसाब से आपको हज़ारों की तादाद में जॉब मिल सकते हैं। तो फ्रीलांसिंग के लिए टॉप के जो वेबसाइट्स हैं उनमें आता है अपवर्क, फाइवर, freelancer.com और guru.com। तो इन वेबसाइट्स पर आप अपना अकाउंट बनाएं, अपने स्किल को अच्छे से डिफ़ाइन करें, अच्छे गिग्स बनाएं, तो आप बहुत ज़्यादा इनसे कमाई कर सकते हैं। अब नीचे बाकी जो स्किल्स हैं उन पे आप अलग से जॉब भी कर सकते हैं या उन स्किल के हिसाब से आप फ्रीलांसिंग भी कर सकते हैं। दूसरी जो कैटेगरी आती है वो आती है डिजिटल मार्केटिंग। पुराने ज़माने में एडवर्टाइजमेंट और प्रोमोशन जो होता था वो होता था टेलीविज़न, रेडियो या अखबारों में, लेकिन आजकल के दौर में एडवर्टाइजमेंट और प्रोमोशन आप ऑनलाइन भी कर सकते हैं। ऑनलाइन मुख्तलिफ़ वेबसाइट्स पे कर सकते हैं, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स यानी फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम, यूट्यूब वगैरह पर भी आप कर सकते हैं। तो अगर आपके पास थोड़ी बहुत कम्युनिकेशन स्किल हो तो आप डिजिटल मार्केटिंग में काफ़ी अच्छे खासे पैसे कमा सकते हैं। पाकिस्तान में जो एवरेज लोग कमा रहे हैं वो 90,000 से 1,20,000 तक कमा रहे हैं डिजिटल मार्केटिंग से। तीसरी कैटेगरी आती है ग्राफिक डिज़ाइनिंग की। अब ये जो ग्राफिक डिज़ाइन है इसके लिए आपके पास थोड़ी बहुत स्किल होनी चाहिए डिज़ाइनिंग की। ग्राफिक डिज़ाइनिंग के लिए आपके पास एक एडिटर की स्किल होनी चाहिए, अच्छी खासी स्किल होनी चाहिए। मिसाल के तौर पर आप कोई लोगो डिज़ाइन करना चाहते हैं, कोई एडवर्टाइजमेंट डिज़ाइन करना चाहते हैं, किसी की पिक्चर एडिट करना चाहते हैं, तो आपके पास फ़ोटोशॉप की इंफॉर्मेशन होनी चाहिए, फ़ोटोशॉप की स्किल होनी चाहिए। पाकिस्तान के एक बहुत बड़े फ्रीलांसर हिशाम सरवर ग्राफिक डिज़ाइनिंग से अच्छा खासा पैसा कमाते हैं। ग्राफिक डिज़ाइनिंग के ज़रिए पाकिस्तान में एवरेज स्टूडेंट जो है वो 50 से 70 हज़ार तक ईज़िली कमा सकते हैं। इसके बाद जो चौथी कैटेगरी है मेरी फेवरेट है वो है ब्लॉगिंग। आप ब्लॉगिंग से अच्छा खासा पैसा कमा सकते हैं और ब्लॉगिंग से कमाने के मुख्तलिफ़ तरीक़े हैं। आप एडवर्टाइजमेंट से कमा सकते हैं, आप गूगल एडसेंस से जब आप अपने ब्लॉग को कंबाइन करते हैं तो उस पे एडवर्टाइज़ आते हैं, उससे कमा सकते हैं, व्यूज़ से आप कमा सकते हैं। इसके अलावा एफिलिएटेड मार्केटिंग के ज़रिए आप कमा सकते हैं। तो मैंने अपनी एक ब्लॉग बनाई हुई है जो अभी स्टार्टिंग पे है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, और इस ब्लॉग का नाम है गपशप वर्ल्ड, जहां पर आपको मुख्तलिफ़ टॉपिक्स पर आर्टिकल्स मिलेंगे। पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा ब्लॉग है प्रो पाकिस्तानी, जिस पे मंथली जो ट्रैफिक होती है वो 20 से 30 लाख के दरमियान होती है। नॉर्मल पाकिस्तानी ब्लॉगिंग के ज़रिए 1 लाख से 3 लाख तक कमाते हैं, और अगर आपका ब्लॉग बिल्डअप हो जाए तो इससे आप लाखों में पैसे कमा सकते हैं। इसके बाद 5वीं कैटेगरी जिसको आप अभी देख रहे हैं वो है यूट्यूब। तो यूट्यूब पे पाकिस्तान में बहुत सारे लोग अच्छे खासे पैसे कमा रहे हैं। यूट्यूब पे आप मुख्तलिफ़ कैटेगरीज़ पर वीडियो बना सकते हैं। मिसाल के तौर पर मैंने जो चैनल बनाया हुआ है वो मोटिवेशनल चैनल है, जिस पे आप मोटिवेशनल लेक्चर्स सुनते हैं, कहानियाँ सुनते हैं, स्टोरीज़ सुनते हैं। पाकिस्तान के एक बहुत बड़े मोटिवेशनल स्पीकर कासिम अली शाह यूट्यूब से अच्छे खासे पैसे कमाते हैं।
اگر آپ کے پاس ایکٹنگ سکل ہو تو آپ ایکٹنگ کے ذریعے شارٹ کلپس بنا کے بھی ویڈیوز بنا سکتے ہیں، چینل بنا سکتے ہیں۔ پرینک ویڈیوز بھی اچھے خاصے چلتے ہیں۔ پی فار پکاؤ چینل آپ نے دیکھا ہوگا، جس پہ نادر علی پرینکس کر کے اچھے خاصے پیسے کماتے ہیں۔ آپ بلاگز بنا سکتے ہیں، آپ کھانا بنانے کے کچن کے ویڈیوز بنا سکتے ہیں، آپ روسٹنگ ویڈیوز بنا سکتے ہیں، آپ انفارمیٹیو ویڈیوز بنا سکتے ہیں۔ تو یوٹیوب پہ اچھے خاصے مواقع ہیں پیسے کمانے کے، اور اس پہ کمائی کے بھی رینج مختلف ہوتے ہیں۔ یہ 50,000 سے سٹارٹ ہوتے ہیں، اور کہا جاتا ہے کہ کچھ یوٹیوبرز لاکھوں یہاں تک کہ کروڑ تک بھی کما لیتے ہیں۔ اگر آپ کے پاس رائٹنگ سکل ہے تو رائٹنگ کے لیے بھی بہت سارے اپرچونیٹیز آپ کو آن لائن ملیں گے۔ آپ کنٹینٹ رائٹر بن سکتے ہیں، جس میں آپ مختلف ویب سائٹس کے لیے کنٹینٹ لکھ سکتے ہیں، ان کے ویب پیجز کے لیے کنٹینٹ لکھ سکتے ہیں۔ کنٹینٹ رائٹنگ کے علاوہ آپ کاپی رائٹنگ بھی کر سکتے ہیں، آپ اکیڈمک رائٹنگ بھی کر سکتے ہیں، آپ آرٹیکلز بھی لکھ سکتے ہیں، آن لائن بلاگنگ کے لیے آپ اپنی رائٹنگ بھی دے سکتے ہیں۔ اور کنٹینٹ رائٹنگ کے ذریعے ایوریج جو پاکستانی ہے وہ 80,000 سے 1 لاکھ تک ایزیلی کما سکتے ہیں۔ آپ کے پاس اگر کمپیوٹر نالج اچھی ہے اور آپ کے پاس IT کی کوئی ڈگری ہے تو سب سے بیسٹ جو جاب ہے وہ ہے ویب سائٹ ڈیولپمنٹ۔ ویب سائٹ ڈیولپمنٹ میں کافی اپرچونیٹیز ہے۔ ڈیلی بیسس پر بہت سارے نئے ویب سائٹس بن رہے ہیں، اور ان ویب سائٹس کے ڈیزائننگ کے لیے لوگوں کی ڈیولپر کی ضرورت ہوتی ہے۔ آپ ویب سائٹ ڈیولپمنٹ ڈائریکٹ کلائنٹ کے ساتھ کنٹیکٹ کر کے کر سکتے ہیں، یا فری لانسنگ کے پہ آپ کو بہت سارے جابس ملتے ہیں۔ میرے اپنے بہت سے دوست ہیں جو ویب سائٹ ڈیولپمنٹ کے ذریعے اچھے خاصے پیسے کما رہے ہیں، وہ لاکھوں میں کما رہے ہیں۔ لیکن اگر آپ نئے ہیں، آپ کے پاس سکل اتنی زیادہ ڈیولپ نہیں ہے، تو آپ منتھلی 1 سے 2 لاکھ آسانی سے کما سکتے ہیں۔ اس کے بعد لاسٹ 2 کیٹیگریز آتے ہیں جن میں پیسے کمانا کافی ایزی ہوتا ہے، آپ کے پاس کوئی اتنا بڑا سکل ہونے کی بھی ضرورت نہیں ہوتی ہے۔ تو ان میں سے 8واں جو ہے وہ ہے آن لائن سیلنگ، یعنی آپ اپنے پروڈکٹس کو آن لائن سیل کر سکتے ہیں۔ آپ مختلف ویب سائٹس کے ذریعے اپنی چیزیں بیچ سکتے ہیں۔ پاکستان میں مثال کے طور پر دراز.com، امیزون، علی بابا وغیرہ، ان پہ آپ اپنے پروڈکٹس کو آسانی سے بیچ سکتے ہیں۔ اگر آپ کے پاس اپنے پروڈکٹ نہیں ہے تو دوسروں کے پروڈکٹ کو بھی آپ آن لائن ایزیلی بیچ سکتے ہیں۔ اس کے لیے آپ کی جو پروڈکٹ ہے اس کی پریزنٹیشن تھوڑی سی اچھی ہونی چاہیے۔ اگر آپ پروڈکٹ کو اچھا پریزنٹ کریں گے، اس کے ڈیٹیلز اچھا لکھیں گے، تو ایزیلی کوئی بھی چیز آن لائن بک سکتی ہے۔ آن لائن چیزیں بیچ کے ایوریج پاکستانی 1 سے 3 لاکھ تک آسانی سے کما رہے ہیں۔ اور آخر میں جو کیٹیگری آتی ہے وہ ہے ڈیٹا انٹری۔ اس جاب کے لیے آپ کے پاس کمپیوٹر کی بیسک نالج ہو تو کافی ہے۔ آپ کی ٹائپنگ اچھی ہونی چاہیے، آپ کو کچھ بیسک سافٹ ویئر مثال کے طور پر MS ورڈ اور MS ایکسل کی تھوڑی سی نالج ہو تو آپ اس سے آسانی سے جاب حاصل کر سکتے ہیں۔ تو ڈیٹا انٹری جابس آپ ڈائریکٹ کلائنٹ سے رابطہ کر کے بھی حاصل کر سکتے ہیں، یا فری لانسنگ پہ بہت سارے ایسے جابس ہیں جہاں پر آپ ایزیلی کام حاصل کر سکتے ہیں۔ ڈیٹا انٹری والی جاب آسان تو ہے، لیکن اس سے اتنی زیادہ کمائی نہیں ہوتی ہے۔ ایوریج میں پاکستانی ڈیٹا انٹری کے ذریعے 30 سے 40 ہزار تک کما سکتے ہیں ایز اے پارٹ ٹائم۔ تو یہ 9 کیٹیگریز ایسے ہیں جہاں پر آپ پارٹ ٹائم، یا اگر آپ کے پاس اپورچونیٹی ہے تو آپ فل ٹائم جاب حاصل کر سکتے ہیں۔ اسپیشلی اگر آپ اسٹوڈنٹ ہیں تو یہ آپ کے لیے بہت زیادہ مناسب جابس ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ جاب کرتے ہیں اور آپ کے پاس فری ٹائم کافی ہے تو اس فری ٹائم میں آپ پارٹ ٹائم جاب کر سکتے ہیں۔ اگر آپ ہاؤس وائف ہیں، گھر میں بیٹھ کر آسانی سے آپ کام کر سکتے ہیں۔ تو یہ جو جابس ہیں وہ کسی بھی بندے کے لیے فائدہ مند ہوتے ہیں۔ ہمارے جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ اپنا فری ٹائم اکثر ضائع کرتے ہیں، وہ فیس بک پر گزارتے ہیں، یوٹیوب پر گزارتے ہیں، واٹس ایپ پر میسیجنگ کرتے ہیں، انسٹاگرام پر گزارتے ہیں، آوارہ گردی کرتے رہتے ہیں، فضول میں گپ شپ کرتے رہتے ہیں۔ تو اس سے بہتر ہے وہ آن لائن کوئی جاب ڈھونڈیں اور اس فری ٹائم میں جاب کے ذریعے اچھے خاصے پیسے کمائیں۔ اس پارٹ ٹائم جاب سے وہ اپنے گھر کے خرچے میں بھی مدد کر سکتا ہے، یا اپنی پڑھائی کو بھی سپورٹ کر سکتا ہے۔ تو میں اسٹوڈنٹ سے یہی امید رکھتا ہوں کہ وہ اپنا فری ٹائم ضائع کرنے کے بجائے کوئی پارٹ ٹائم جاب کرنے میں صرف کریں گے۔ اگلے ویڈیو میں ایک اور ٹاپک کے ساتھ پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔